जो भी कहती है इस पर 50 के पार, और कांग्रेस 55 के पार। ओके, थैंक कांग्रेस 55 के पार। ओके। तो रोजगार में जीरो। एक गवर्नर साहब आता है कि 50,000 नौकरियां लगाएंगे, 7 साल गुजर गए, वो 50 साल नहीं लगे। दूसरा एलजी साहब आता है कि 25,000 लगाएंगे, 4 साल उसके भी गुजर गए, वो भी नहीं लगी। तीसरे एलजी साहब अब आते हैं, 25,000 पे पहुंच गए। मगर इन्हें पहले काम क्या किया कि जो 2019 तक एप्लीकेशन सबमिट की थी पब्लिक सर्विस कमीशन सिलेक्शन बोर्ड को, वो विड्रा कर दी। पोस्टें विड्रा कर रहे हैं तो कहते हैं 25,000। न 50 लगे, न लाख लगा, न 25,000 लगे, न खुदा ही मिला, न वसाले सनम, न उधर के रहे न इधर। आवाज़ उठती है जब अवामी हुकूमत हो। सबसे बड़ी आवाज़ जो उठती है वो असम्बली से उठती है। आपने असम्बली भी ख़त्म कर दी, आपने कौंसल भी ख़त्म कर दी, आपने ऑटोनमस बोर्ड जो बनाए थे कम से कम 20 के करीब, वो सारे ख़त्म कर दिए। आवाज़ खलक ना करे खुदा, कौन बात करे? आप नहीं देखते रोज़ाना प्रेस क्लब में लोग बयानात देते हैं? आप देखते हैं कि हर जगह ये कोविड का बहाना लेके, बीमारी का बहाना लेके 25 लोगों को जमा नहीं होना, फिर कहाँ पे दे देंगे? एक जगह जमा होते, नाराबाजी होते। आपने नहीं देखा कितनी लाठीचार्ज हमारे नौजवानों पे तभी पुल पे हुआ? अपोजिशन जो है वो कमज़ोर हो गई है। कमज़ोर कुछ नहीं है, अपोजिशन दिन ब दिन ताकतवर हो रही है। मगर ये हुआ कि भैंस के आगे बीन बजाना, सुनता ही कोई नहीं है। कानून की धज्जियाँ उड़ा दी गई हैं। कहाँ आपकी कॉन्स्टिट्यूशन है? कहाँ आपका कानून है? कोई नहीं सुन रहा है। कोई जितनी बार भी आपने जो भी चीज़ें आप जाके देखें आप सेक्रेटरीट में, क्या कोई लोकल आदमी सेक्रेटरीट में जाता है? बंदिश है, कोई नहीं जा सकता है। अगर जाएं बाबू लोग वहाँ अपना काम करते हैं, कहते हैं यहाँ लोगों का कोई काम है ही नहीं, लोग जाएं तो जाएं किसके पास? आवाज़ उठाते थे जो पब्लिक में थे, लोगों के नुमाइंदे थे, जो लोग उनके पास जानते थे। उन लोगों को कौन जानता? बाबू लोगों को वो अपने गेटों पर किसी को आने देते हैं? किसको बताएं? अखबार में, अखबार रोजाना बड़े होते हैं। आप मीडिया, प्रिंट मीडिया, पोर्टल वगैरह सब में कि मैं भी बहुत बता रहा हूँ, ये हमारी आवाज़ नहीं है। मगर मैं ये कहूँगा, आपने मेरी आवाज़ को इसमें क्लब करके लोगों को सुनाया, ये यहीं तक महदूद है। क्या आपसे मैं सवाल करता हूँ, क्या आपने इसका एलजी साहब से जवाब लिया कि सरूरी ने ये चीज़ बताई, आप इसका जवाब दीजिए? वो आप कभी नहीं करेंगे। यहाँ का मीडिया, प्रिंट मीडिया भी ऐसे काम करता है। अगर सही काम करना हो मीडिया ने, अगर मुझसे कोई सवाल पूछे, मैंने जवाब दिया, मैंने क्वेश्चन किया। कांग्रेस अब रोडों पर नहीं दिखाई देगी, ना ही तो जम्मू के यूथ की आवाज़ जो है वो आगे बुलंद करेगी। आपको रोजाना कांग्रेस रोडों पे दिखाई दे रही है। आप देखिए शहीदी चौक के हमेशा बयानात होते हैं, नौजवान हमारे जगह जगह, हमने तहसील हेडक्वार्टरों पे बयानात दिए, बातें की, प्रोटेस्ट किया, हमने हर डिस्ट्रिक्ट वाइज प्रोटेस्ट किया। रोज़ाना हमारे स्पोक्स पर्सन जो हैं चिल्लाते हैं, हमारे लोग चिल्लाते हैं, वो सुनता कौन है? आपने डीडीसी बीडीसी बनाया, कौन सा पावर उनको दिए? सारे झूठ के बलंदे। देखिए, मैं अभी जमहूरियत रही कहाँ पे? अगर जमहूरियत होती तो असम्बली बाहर होती, अगर जमहूरियत होती तो यहाँ इलेक्शन होते। आपने 1 साल डिलिमिटेशन कमीशन को दिया था, फिर 1 साल एक्सटेंड किया, आज 2 महीने एक्सटेंड करने की और क्या ज़रूरत थी? बताइए ना आप मुझे। आप इलेक्शन कराना नहीं चाहते हैं, आप यहाँ अवामी हुकूमत लाना नहीं चाहते हैं, फिर हम कितना भी प्रेस कॉन्फ्रेंस दें? हमने तो प्रेस कॉन्फ्रेंस देनी है ना, हम किसी के सामने थोड़ा जाएंगे कि दे दाता के नाम तुझको अल्लाह रखे। हमने तो बातें करनी है, हमने पोर्टल पे बोलना है, हमने मीडिया पे बोलना है, हमने अखबार, तो आप भरे हुए अखबार होते हैं, और रोज़ाना मैं अखबार में कांग्रेस की आवाज़ सुनता हूँ, नेशनल कॉन्फ्रेंस की आवाज़, पीडीपी की, सीपीएम की, ये जो आपके पैंथर पार्टी, सब लोग अखबार भरे हुए हैं, पोर्टल भरे हुए हैं, आपका मीडिया, प्रिंट मीडिया सब भरा है। क्या हुआ? कोई किस चीज़ का नोटिस लिया गवर्नमेंट ने? इन बाबू लोगों ने कोई नोटिस लिया? नमस्कार, आप लोग देख रहे हैं जर्नी लाइन और मैं हूं आदित्य राजपूत। आज मेरे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं कांग्रेस के सीनियर नेता GM सरूरी जी। इनसे हम बात करेंगे। सर, पहले तो आप ये बताइए, मौजूदा जम्मू कश्मीर के हालात को देखकर क्या कहना चाहेंगे आप? देखिए, हालात को देखकर मैं यही कहूँगा, इस वक्त लोग बहुत परेशानी की हालत में, महंगाई आसमान पे छू रही है, नौजवान बच्चों को रोज़गार नहीं है, और जगह जगह जो है शराब की दुकानें खोली जा रही हैं। मुझे अंदेशा है कि हमारे जो नौजवान बच्चे हैं वो क्योंकि स्कूल भी बंद रहे काफ़ी अरसा, शहरों में तो ऑनलाइन तालीम तो होती थी,
मगर गाँव में तो इसका कोई इम्पेक्ट न पड़ा, न गाँव में कोई ऑनलाइन तालीम हुआ करती थी। वो इससे हमारे बच्चे जो हैं वो ड्रग, अफीम, शराब, चरस और बहुत सारी चीज़ों में एडिक्ट हो रहे हैं। ये बड़े अफसोस की बात है। माशरा तबाह हो रहा है, माशरा बर्बाद हो रहा है और हम 50 साल जो है पीछे जा रहे हैं। आज हमारे लोगों के पास ना तो रोज़गार है, मज़दूरों को मजदूरी नहीं है, बेकारी ज़बरदस्त है। बारिश और बर्फ़बारी पहाड़ों पे ज़बरदस्त हुई है, जिससे बेकारी जो है और ज़ोर पकड़ रही है। तो राशन जो है, जो हमारे दौर में 50 किलो मिलता था, आज 5 किलो मिलता है, उसकी भी समस्या लोगों को है। केरोसिन ऑयल लोगों को मिलता था 15 रुपये लीटर, आज बाज़ार से 60 रुपये लाते हैं। जंगलात से वो बालन, राटन और राटन लकड़ी वगैरह बालन लाते थे जो ज़मींदारा रेट पे मिलती थी, वो भी जंगल में जाना मना हो गया है। लोगों के खाल से जो है ज़मीन वो छीनी गई, जिस पे वो अपने हार्टिकल्चर के दरख्त उगाते थे, आज वो भी ममनू किया गया। जिसके पास जो बेज़मीन थे उनको रोशनी के ज़रिए कनाल, 1.5 कनाल ज़मीन दी गई थी, उसमें हार्टिकल्चर के दरख्त, अखरोट का दरख्त लगाते थे, एप्पल का दरख्त लगाते थे, वो भी उनसे छीन गई। उनकी जो इंतकालात थे, जितना खर्चा हुआ था, वो सारे कलअदम हो चुके हैं। जंगलात में जाने की इजाज़त नहीं है। फॉरेस्ट एक्ट तो बनाया गया, मगर उसका कोई असर ज़मीन पे दिखाने को नहीं। तो लिहाजा इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए मैं अगर चिनाब वैली की बात करूं, अभी हमारे कुछ इसने एरियाज़ हैं जो अनकनेक्टेड हैं। आज यहाँ आप कह रहे हैं कि रियासत जम्मू कश्मीर में तरक्की हो रही है। आपने देखा होगा कि पिछले चंद दिनों में बर्फ़बारी की वजह से कश्मीर से जो मड़वा वड़वन के 6 लोग जो थे नौजवान, वो हिमाचल में काम करते थे, वापस आने के बाद वो अनंतनाग से कोकरनाग से घर को जा रहे थे। मती गोरन से वो ऊपर टॉप पे मरगन टॉप पे पहुँचे तो बर्फ़बारी काफ़ी हुई तो वो फंस गए। फंसने के बाद बड़ी मुश्किल से उनकी जान कैसे बची, ऊपर वाले ने बचाई, तो गवर्नमेंट उसको कोई मदद का नहीं कर सका। जबकि एयर सर्विस जो थी किश्तवाड़ से कंटिन्यू हुआ करती थी, आज पिछले साल से वो टोटली बंद। इस साल कभी महीने में 2 बार 3 फ्लाइट लेती हैं, उसके बाद बिल्कुल नहीं, वो आना जाना मुश्किल। 7-8 महीने हमारा मड़वा वड़वन का एरिया जो है पूरे मुल्क से, पूरी रियासत से, पूरी तहसील से, हेडक्वार्टर से डिस्कनेक्ट होता है। तो जिनके लिए एक छोटा सा टनल वो हमारा छात्रू जो है सब डिवीज़न, वहाँ से बूंडा एरिया से चंजर 925 तक बनाना था, 8 किलोमीटर टनल, ज़्यादा से ज़्यादा 500 करोड़ रुपया उस पर खर्च आना था। उसके लिए कितनी तकद्दो की, बल्कि बीजेपी को भी उन लोगों ने वोट दिए, मगर वो टनल आज तक नहीं बना। कल फिर मैंने कमिश्नर साहब को रिटर्न में दिया, एलजी साहब को रिटर्न में दिया कि इस टनल को बनाया जाए, ताकि वो 25,000 लोग जो है वो हमारे मुल्क से मिल सकें, वो हमारी डिस्ट्रिक्ट से मिल सकें, उनके रसो रसाइल का संविधान हो सके। और इसके साथ कम्युनिकेशन वहाँ ज़ीरो के बराबर। उनको राशन वगैरह की भी किल्लत है, उनको आने जाने की भी, बीमार है तो हॉस्पिटल में डॉक्टर नहीं है, सारा डिफरेंट पड़ा हुआ हो। और उसी तरह से ये कितर का एक बोझवा के पीछे हमारा इलाका है, वहाँ भी कोई हेल्थ की सुविधा नहीं। हमारे डॉक्टरों की लगभग 8-9 हज़ार पोस्टें खाली हैं, तो कोई डॉक्टर नहीं है। हॉस्पिटल खाली हैं, जो मशीनें हैं, डॉक्टर नहीं है। लिहाजा आप देखिए तो डेंटल सर्जन जो है 13 साल से, आज़ाद साहब ने 2005-06 में वो पोस्टें निकाली थी 360 के करीब, और आज 13 साल से कोई पोस्ट नहीं निकली। आज वो सड़कों पे है। आप 12,000 नौजवानों को पीडीडी डिपार्टमेंट, इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट में रेगुलाइज कर रहे हो, आप पीएचई वालों को क्यों नहीं कर रहे? आप फॉरेस्ट वालों को क्यों नहीं? आप स्पोर्ट्स वालों को क्यों नहीं? एनवाईसी को क्यों नहीं कर रहे? आप बाकी जो अदर डिपार्टमेंट से, इंडस्ट्री में है, एग्रीकल्चर में है, हार्टिकल्चर में है, रैबिर तालीम है, रैबिर खेल है, उनको क्यों नहीं? उनने कौन सा गुनाह किया? मैं ये भी आपको कहना चाहता हूँ, बहुत से ऐसे नौजवान हैं जो रिटायर भी हुए मगर अभी परमानेंट नहीं हुए, जबकि हमारी सरकार ने कमेटी बनाई थी, फाइल बिल्कुल रेडी थी उनको परमिट करने के लिए, मगर आज 7 साल पे फिर भी नहीं हुआ। यही हाल हमारे एसपीओज़ का है, यही हाल हमारा वीडीसीज़ का है। तो आप वीडीसीज़ को 4.5
آزاد دینے سے کیا ہوتا ہے، وہ پہلے بھی لیتے تھے، آج بھی لینا ہے. بیچ میں ایس پی اوز والوں نے منع کیا، وہ کوٹوں میں گئے تو یہ جھنجھٹ پیدا ہو گیا. اگر آج ان کو دینا چاہیں تو 4,500 کیا ہوتا ہے، 10,000 دینا چاہے تھا ان کو. لہٰذا یہ میری اور دوسرا ہے میری. میرا آپ سے جس طرح سے بات کی جائے تو دھارا 370 35 ہٹائی گئی، بڑے بڑے وعدے کیے گئے تھے کہ امپلائمنٹ ملے گی، ڈیولپمنٹ ہوگی، لیکن 370 کے بعد دیکھا گیا کہ جموں کا جتنا بھی یوتھ ہے یا ڈپارٹمنٹ ہے، پی ایچ ای ڈیلی ویجرس ہیں یا پھر کیجول لیبرس ہیں، وہ روڈوں پر ہیں، دھرنا پردرشن کرتے ہیں اور ان پر جو ہے لاٹھی چارج ہوتا ہے، گرفتار کر دیا جاتا ہے ان کو، چاہے بارڈر بٹالین کے ایسپیرنٹس کی بات کرے، چاہے بی ایس ایف سی ایس ایف کے ایسپیرنٹس کی بات کرے، یا پھر اگر بات کی جائے تو جموں کو بولا جاتا تھا کہ سٹی آف ٹیمپلس، لیکن پھر جموں کا نام پڑا وائن شاپس کا شہر، پھر اب جو ہے بولا جاتا ہے کہ پردرشنوں کا شہر ہے جموں. دیکھیے جہاں پہ آپ نے بات کی وائن کی بات کی، یہ میں نے ایک بل لایا تھا 2013 میں، 13 میں بل لایا تھا میں نے. اس میں لکھا تھا کہ یہ شراب جو ہے ریاست میں ممنوع کرا دی. اگر آپ کے ملک میں بہار جہاں اربوں روپیہ اس کا ٹیکس آتا تھا، اربوں روپے کمائی اس ریاست کو، جو بہت بڑے، ہم سے 5 گنا ریاست بڑی ہے آبادی کے لحاظ سے، اکنامکلی بھی ہمارے ساتھ. تو اس ریاست میں وہاں کے پرائم منسٹر نے، وہاں کے جو چیف منسٹر تھے، انہوں نے اس پہ بین لگا دی کہ ہمارے ملک میں شراب. اس کے علاوہ گجرات، اس کے علاوہ بہت سارے ایسے ہماری اسٹیٹیں ہیں جنہوں نے بین لگائی کہ ہماری اس ریاست میں. اور ہماری جموں میں دیکھیے، آپ نے خود کہا یہ مندر والا شہر، اور یہ تو وائن والا شاپیں کھول کے وائن والا شہر بن گیا. بڑے افسوس کی بات ہے. ہمیں یہ توقع تھی کہ بدلاؤ، اگر لوگ چاہتے تھے بدلاؤ آیا. 25 سیٹیں جموں سے لیں تو انہوں نے جب میں نے بل لایا تو اس وقت پی ڈی پی اور بی جے پی کی سرکار تھی، تو انہیں بل کو ریجیکٹ کر دیا. میری سپیچ کل کسی نے ڈالی ہوئی تھی واٹس ایپ پہ، آپ اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں. میں نے اس میں کہا تھا کہ ہمارا معاشرہ تباہ ہو رہا ہے، ہمارے نوجوان تباہ ہو رہے ہیں، ہمارے نوجوان جو ڈرگ جو کھا رہے ہیں اس وقت. میں نے یہ بھی سنا کہ وہ پالش، وہ آپ کا افیم یا آپ کا چرس، پتہ نہیں کیا کیا چیزیں جو ہیں نوجوان بچے جو ہیں آج کل اس میں تباہی کے دہانے تک پہنچے ہیں. ادھر سے سکول 2 سال سے بند ہے، وہ بھی تباہی. ادھر سے یہ شرابوں کی دکانیں جگہ جگہ کھل رہی ہیں جس سے ماں بہن کی پہچان نہ ہو. اور ہماری ریاست میں اتنی زیادہ آمدنی اس کی نہیں تھی، بلکہ یہاں آج ہمارے نے جہاں چھوڑا تھا آج دکانیں جو ہیں ڈبل ٹرپل ہو گئی ہیں. اور وہ بھی جو ہمارے جموں والے کام کرتے تھے اس میں، آج باہر کے لوگ آ کے اس پہ کام کرتے ہیں. جموں والے نہتے رہ گئے. آج بجری ہمارے پاس یہاں جو 4,000 کا ٹرک تھا آج وہ 14,000 کا ہے. جو ریت ہماری 3,000 کا ٹرک تھا وہ ریت آج یہاں 15,000 اور 16,000 کا ایک ٹرک مل رہا ہے. غریب مکان نہیں بنا سکتا ہے، غریب چار دیواری نہیں دے سکتا ہے. لہٰذا یہ ڈیولپمنٹ ہے اس سرکار کی. اگر دیکھیں تو روزگار میں زیرو. ایک گورنر صاحب آتا ہے کہ 50,000 نوکریاں لگائیں گے، 7 سال گزر گئے، وہ 50 سال نہیں لگے. دوسرا ایل جی صاحب آتا ہے کہ 25,000 لگائیں گے، 4 سال اس کے بھی گزر گئے، وہ بھی نہیں لگی. تیسرے ایل جی صاحب اب آتے ہیں 25,000 پہ پہنچ گئے. مگر انہیں پہلے کام کیا کیا کہ جو 2019 تک اپلیکیشن سبمٹ کی تھی پبلک سروس کمیشن سلیکشن بورڈ کو، وہ وڈرا کر دی. پوسٹیں وڈرا کر رہے ہیں تو کہتے ہیں 25,000. نہ 50 لگے، نہ لاکھ لگا، نہ 25,000 لگے، نہ خدا ہی ملا، نہ وسال صنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر. اگر بیسک زمینی سطح پہ آپ لوگوں کے بیچ میں جائیں گے، آپ گاؤں میں جائیے، لوگ نانی شمینہ کے محتاج، لوگ کھانے پینے کے لیے محتاج. اور راشن 50 کلو ہم دے رہے تھے، وہ آج 5 کلو دے رہے ہیں. ایف پی ایس کا راشن ہمارے چھاترو ایریا میں 8 مہینے کا، اور بونجوا ایریا میں 8 مہینے کا راشن لوگوں کا ہڑپ کر دیا. وہاں کے جو ڈپارٹمنٹ ہے سی اے پی ڈی، 8 مہینے سے کوئی راشن، آج انکوائری چل رہی ہے اس میں. لوگوں کا سوال رہے گا کہ کانگریس نے اپنے ٹائم پہ جو ہے کافی اچھا کام کیا، لوگ جو ہے اس کی تعریف کرتے ہیں، لیکن اب کہیں نہ کہیں اگر بات کی جائے تو اپوزیشن پارٹیاں جتنی بھی ہیں وہ کہیں نہ کہیں نظر نہیں آ رہی ہیں. کیونکہ اگر بات کی جائے یوتھ سڑکوں پر ہے، اپوزیشن کو چاہیے ان کا ساتھ دینا، لیکن اپوزیشن جو ہے ایک پریس وارتا کرتی ہے اور بولتی ہے کہ ہم ان کے ساتھ ہیں، لیکن گراؤنڈ لیول کی اگر بات کی جائے تو کیا ان کے ساتھ ان کی آواز نہیں اٹھانی چاہیے؟ آواز اٹھتی ہے جب عوامی حکومت ہو. سب سے بڑی آواز جو اٹھتی ہے وہ اسمبلی سے اٹھتی ہے.
آپ نے اسمبلی بھی ختم کر دی, آپ نے کونسل بھی ختم کر دی, آپ نے اٹانمس بورڈ جو بنائے تھے کم سے کم 20 کے قریب وہ سارے ختم کر دیے. آواز خلق ناکار خدا, کون بات کرے؟ آپ نہیں دیکھتے ہیں روزانہ پریس کلب میں لوگ بیانات دیتے ہیں؟ آپ دیکھتے ہیں کہ ہر جگہ یہ کووڈ کا بہانہ لے کے, بیماری کا بہانہ لے کے 25 لوگوں کو جمع نہیں ہونا, پھر کہاں پہ دے دیں گے؟ ایک جگہ جمع ہوتے ہیں, نعرہ بازی ہوتے ہیں. آپ نے نہیں دیکھا کتنی لاٹھی چارج ہمارے نوجوانوں پہ طویل پل پہ ہوا؟ اپوزیشن جو ہے وہ کمزور ہو گئی ہے. کمزور کچھ نہیں ہے, اپوزیشن دن بدن طاقتور ہو رہی ہے, مگر یہ ہوا کہ بھینس کے آگے بین بجانا, سنتا ہی کوئی نہیں ہے. قانون کی دھجیاں اڑا دی گئی ہیں. کہاں آپ کی کانسٹیٹیوشن ہے؟ کہاں آپ کا قانون ہے؟ کوئی نہیں سن رہا ہے. کوئی جتنی بار بھی آپ نے جو بھی چیزیں, آپ جا کے دیکھیں آپ سیکٹریٹ میں, کیا کوئی لوکل آدمی سیکٹریٹ میں جاتا ہے؟ بندش ہے, کوئی نہیں جا سکتا ہے. اگر جائیں بابو لوگ وہاں اپنا کام کرتے ہیں, کہتے ہیں یہاں لوگوں کا کوئی کام ہے ہی نہیں. لوگ جائیں تو جائیں کس کے پاس؟ آواز اٹھاتے تھے جو پبلک مین تھے, لوگوں کے نمائندے تھے, جو لوگ ان کے پاس جانتے تھے. ان لوگوں کو کون جانتا بابو لوگوں کو؟ وہ اپنے گیٹوں پر کسی کو آنے دیتے ہیں؟ کس کو بتائیں؟ اخبار میں, اخبار روزانہ بڑے ہوتے ہیں. آپ میڈیا, پرنٹ میڈیا, پورٹل وغیرہ سب نے میں بھی بہت بتا رہا ہوں, یہ ہماری آواز نہیں ہے. مگر میں یہ کہوں گا, آپ نے میری آواز کو اس میں کلب کر کے لوگوں کو سنایا, یہ یہیں تک محدود ہے. کیا آپ سے میں سوال کرتا ہوں, کیا آپ نے اس کا ایل جی صاحب سے جواب لیا کہ سروری نے یہ چیز بتائی, آپ اس کا جواب دیجئے؟ وہ آپ کبھی نہیں کریں گے. یہاں کا میڈیا, پرنٹ میڈیا بھی ایسے کام کرتا ہے. اگر صحیح کام کرنا ہو میڈیا نے, اگر مجھ سے کوئی سوال پوچھے, میں نے جواب دیا, میں نے کوشچن کیا. کانگریس اب روڈوں پر نہیں دکھائی دے گی, نہ ہی تو جموں کے یوتھ کی آواز جو ہے وہ آگے بلند کرے آپ گی. کو روزانہ کانگریس روڈوں پہ دکھائی دے رہی ہے. آپ دیکھیں شہیدی چوک کے ہمیشہ بیانات ہوتے ہیں, نوجوان ہمارے جگہ جگہ, ہم نے تحصیل ہیڈ کوارٹروں پہ بیانات دیے, باتیں کی, اور پروٹیسٹ کیا. ہم نے ہر ڈسٹرکٹ وائز پروٹیسٹ کیا. روزانہ ہمارے سپوکس پرسن جو ہیں چلاتے ہیں, ہمارے لوگ چلاتے ہیں, وہ سنتا کون ہے؟ آپ نے ڈی ڈی سی بی ڈی سی بنایا, کون سا پاور ان کو دیے؟ سارے جھوٹ کے پلندے. آپ نے کہا تھا 15 لاکھ دیں گے, اور جل جیون جن دھن یوجنا کے دیے آپ نے, سارا جھوٹ. کون سی ہے؟ تو جملے ہیں. یہ ان کے جو ڈیولپمنٹ ہے یہ جملے ہیں. آج لوگ پانی کے بغیر ترس رہے ہیں. آج گھوڑوں پہ ہمارے ہلی ایریا میں اگر آپ دیکھیں گے, بلیسا میں, چھاترو میں, مغل میدان میں, ٹھاکرائی میں, کیشوان میں, پاڈر, بہت سارے ایسے ایریاز ہیں. رامبن, بانہال, ڈوڈا, یہ لاٹھی, یہ سدھ مہادیو, یہ کشمیر کے ہلی ایریا, لارن. اور پرسوں میں نے دیکھے برتن رکھے ہوئے تھے وہاں ٹھاکرائی کے ایریا میں, اور یہاں لارن کے اوپر گجر لوگوں نے برتن رکھے ہوئے تھے کہ پانی نہیں ہے, ترس رہے پانی کے بغیر. 2 سال سے کوئی بھی جل جیون یوجنا جو نال گھر گھر کہتے ہیں, 2 سال سے کوئی بھی نل نہیں لگا ہے. ہاں ٹیکس پہ ٹیکس, اب پہ آج تک ٹیکس نہیں تھا, اب 1800 ٹیکس دینا ہے, 2500 ٹیکس دینا ہے. آج بجلی کا ریٹ ہمارے دوران میں بی پی ایل کو 68 روپیز تھا, اور اے پی ایل کو 108, اور آج وہی جو ہے ریٹ آج وہ ہے جناب علی 550 روپیہ. راٹن پول. آپ کو نہیں لگتا کہ کانگریس کو جو ہے فرنٹ فٹ پر آ کر جو ہے یواؤں کی آواز اٹھانی چاہیے؟ کیونکہ اگر بات کی جائے تو آپ کی باتوں سے صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ اپوزیشن جو ہے وہ کہیں نہ کہیں کمزور ہوگی, اور ساتھ ہی ساتھ ڈیموکریسی کو ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. کیونکہ اگر کوئی آواز اٹھاتا ہے تو اس کو بند کمرے میں جو ہے وہ قید کر دیا جاتا ہے. دیکھیں, میں ابھی جمہوریت رہی کہاں پہ؟ اگر جمہوریت ہوتی تو اسمبلی باہر ہوتی, اگر جمہوریت ہوتی تو یہاں الیکشن ہوتے. آپ نے 1 سال ڈیلیمیٹیشن کمیشن کو دیا تھا, پھر 1 سال ایکسٹینڈ کیا, آج 2 مہینے ایکسٹینڈ کرنے کی اور کیا ضرورت تھی؟ بتائیے نا آپ مجھے. آپ الیکشن کرانا نہیں چاہتے ہیں, آپ یہاں عوامی حکومت لانا نہیں چاہتے ہیں. پھر ہم کتنا بھی پریس کانفرنس دیں, ہم نے تو پریس کانفرنس دینی ہے نا, ہم کسی کے سامنے تھوڑا جائیں گے کہ دے دادا کے نام تجھ کو اللہ رکھے. ہم نے تو باتیں کرنی ہے, ہم نے پورٹل پہ بولنا ہے, ہم نے میڈیا پہ بولنا ہے, ہم نے وہ تو آپ بھرے ہوئے اخبار ہوتے ہیں, اور روزانہ میں اخبار میں کانگریس کی آواز سنتا ہوں, نیشنل کانفرنس کی آواز, پی ڈی پی کی, سی پی ایم کی, یہ جو آپ کے پینتھر پارٹی, سب لوگ اخبار بھرے ہوئے ہیں, پورٹل بھرے ہوئے ہیں, آپ کا میڈیا, پرنٹ میڈیا سب بھرا ہے. کیا ہوا؟ کوئی کس چیز کا نوٹس لیا گورنمنٹ نے؟ ان بابو لوگوں نے کوئی نوٹس لیا؟ آپ بتائیے, آپ ان کو پوچھیں نا, جو مجھے پوچھتے ہیں آپ کو یہ چیزیں ان کو پوچھیں. مجھے ایک چیز دکھاؤ, 5 میڈیکل کالج یہاں آزاد صاحب نے دکھائے. ہمارا کشتواڑ 80 کلومیٹر دور ہے
उस मेडिकल कॉलेज से। आप बताइए किश्तवाड़ में ज़रूरी था मेडिकल कॉलेज? यहाँ उधमपुर में उन्होंने मेडिकल कॉलेज एक दे दिया, 5 आज़ाद साहब ने दिए, इन्होंने एक यहाँ दिया, एक बांडीपोरा में दिया। आप मुझे बताइए क्या किश्तवाड़ ज़रूरी नहीं था? जो किश्तवाड़ 11,500 मुरब्बा किलोमीटर पे है, वहाँ मेडिकल कॉलेज नहीं होना चाहिए था? यहाँ उन्होंने उधमपुर में दिया, उसको नारायण आधा किलोमीटर दूर, उसको जम्मू 3 किलोमीटर दूर। ये तो क्या इंसाफ है? सर, आपको लगता है कि जितनी भी अपोजिशन पार्टियां सबको एक प्लेटफॉर्म पर आकर जो है जम्मू की आवाज़ उठानी चाहिए? देखिए, इसका इलाज एक ही है, वो इलाज है इसका इलेक्शन हो और जमहूरियत बहाल हो। जमहूरियत है ही नहीं यहाँ पे, कहाँ है जमहूरियत? आप देखिए जम्मू के लोग आज तरस रहे हैं, आज महंगाई आसमान पे पहुँची है, आज कारोबार ज़ीरो हो गया है, आज जीएसटी आसमान पे पहुँची है, आज टैक्सेस आसमान पे पहुँचे हैं। आज यहाँ के लोग कुछ कर नहीं सकते हैं। यहाँ की माली हालात लोगों की इतनी कमज़ोर हो गई, वो किस वजह से? जीएसटी की वजह से, नोटबंदी की वजह से, अनएम्प्लॉयमेंट की वजह से, और जो लोगों के ये इंडस्ट्री जो हमारी ज़ीरो के बराबर हो गई है। जो इंडस्ट्री आप जाके तखमीना लगाइए, जो इंडस्ट्री हमारे 2014 तक थी, आज उसके निस्ब पे पहुँच गई है। तमाम इंडस्ट्रीज यहाँ से भाग गए हैं। कौन इंडस्ट्री? उन्हें सब्सिडी खाई, उठ के लाग करके चले गए। क्या कांग्रेस तैयार है इलेक्शन के लिए, और किन किन मुद्दों को लेकर इलेक्शन लड़ेगी? कांग्रेस जो है, आपको पता है, एक सेकुलर जमात है। कांग्रेस मंदिर मस्जिद की जंग नहीं कराती। कांग्रेस हिंदू मुस्लिम को लड़ाने की बात, कांग्रेस नेहरू जी के आधार पे चलती, गांधी जी के आधार पे चलती। कांग्रेस ने इस मुल्क की अखंडता एकता के लिए कुर्बानी दी है। कांग्रेस के इंदिरा जी ने कुर्बानी दी, राजीव गांधी ने कुर्बानी दी। मुझे बताए बाकी किसी पार्टी के किसी ने मुल्क के लिए कुर्बानी दी? और कांग्रेस तमाम वर्गों को साथ चला, तमाम जाति के लोगों को साथ चला के इस मुल्क को जो 70 साल सुई से लेकर हेलीकॉप्टर और जहाज़ और क्या पर इंडस्ट्रीज़ और आसमान पे पहुंचाया। हमारा पैरामीटर जो मनमोहन सिंह ने पहुंचाया था वो 9% था हमारा, उस वक्त जीडीपी आज माइनस पे है। यही आज तकमीना लगे। आपने रेलवे भी बेच दी, आपने एयरपोर्ट भी बेच दिए, आपने शराब भी बेच दिया, आप बैंक भी बेच रहे हैं, फिर रहा क्या है मुल्क के पास? फिर आप हुकूमत किस पे कर रहे हो, बताइए ना। लिहाजा इनकी दुर्गत होने वाली हर जगह है, और रियासत जम्मू कश्मीर के लोग बहुत खफा हैं। यहाँ हुकूमत चलती है और प्यार मोहब्बत से चलती है। बीजेपी कहती है इस पर 50 के पार, और कांग्रेस 55 के पार। ओके, कांग्रेस 55 के पार। ओके। तो ये थे हमारे साथ कांग्रेस के सीनियर लीडर जीएम सरूरी साहब, और इनसे हमने कई मुद्दों को लेकर बात की, और इनका साफ तौर पे कहना है कि अगर बीजेपी 50 के पार जाएगी तो हम कांग्रेस जो है वो 55 से पार जाएगी। अब देखने आने वाला वक्त ही बताएगा कि क्या 50 के पार जाती है या फिर 55 के पार। अपनी राय कमेंट सेक्शन पर जरूर रखें। तब तक के लिए बने रहे आप।